बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, मेरे व्यूअर्स में से एक मुअज़्ज़ज़ व्यूअर ने पूछा है कि वो LPR के लिए अप्लाई कर चुके हैं, LPR एंजॉय कर रहे हैं, अब उनका जहन तब्दील हो गया है और वो LPR कैंसिल करा कर दोबारा मुलाज़मत पर आना चाहते हैं। तो क्या ऐसा मुमकिन है और इस बारे में कोई कानून या नज़ीर मौजूद है? तो आज की वीडियो इस बारे में है। निहायत इंटरेस्टिंग वीडियो होगी, जिसे आप एंड तक देखेंगे तो आपको लाजमन बात समझ में आ जाएगी। यानी इसमें केस ये है कि एक बंदा LPR कहते हैं लीव प्रिपरेटरी टू रिटायरमेंट, यानी रिटायरमेंट से एक साल पहले जो छुट्टी ली जाती है वो अमूमन रिटायरमेंट ही कंसीडर की जाती है, लेकिन होती छुट्टी है। तो वो अगर कोई बंदा लेकर वो छुट्टी इंजॉय कर रहा है LPR, और इस दौरान 2-3-4 महीने गुजारने के बाद उसका जहन तब्दील हो गया है और अब वो दोबारा मुलाजमत पर आना चाहता है, तो क्या वो दोबारा मुलाजमत पर आ सकता है? तो इस सिलसिले में क्या तरीक़ाकार उसे अख्तियार करना होगा? आया कोई कानून मौजूद है या नहीं मौजूद? तो इसमें अब दो सूरतें हैं। एक तो है कि LPR मंजूर कराने के बाद साल की छुट्टी एक मुलाजिम इंजॉय कर रहा है, 2-3-4 महीने गुजर गए हैं और अब वो LPR कैंसिल कराकर दोबारा मुलाजमत पर आना चाहता है, यानी अब वो रिटायरमेंट नहीं लेना चाहता। तो क्या ऐसा मुमकिन है? और दूसरी सूरत ये है कि वो LPR की मुकम्मल छुट्टी, यानी एक साल की छुट्टी मुकम्मल गुजार चुका है और अब वो दोबारा LPR कैंसिल कराकर मुलाजमत पर आना चाहता है। तो इस सूरत में क्या करना होगा उसे? और आया ऐसी छुट्टी LPR जो कि वो गुजार चुका हो, वो कैंसिल होगी या नहीं होगी? तो कानून पर बात करने से पहले ये बात ज़हन नशीन कर लें कि ये मामला वॉलंटरली रिटायरमेंट की सूरत में है। यानी अगर एक बंदा सुपर एनुएशन की LPR लेता है, यानी उसकी 60 साल उम्र होने वाली है, फ़र्ज़ किया 2022 के एंड में, और 2022 का वो पूरा साल यानी 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक वो LPR लेता है और 1 जनवरी 2023 से वो सुपर एनुएशन की जो उसका है उम्र 60 साल, उसको पहुंचकर वो रिटायर हो जाएगा। तो ये एक साल उसका सुपर एनुएशन वाला LPR है। तो अगर तो है इस LPR पर, इस किस्म की LPR उसने ली हुई है, तो फिर उसका ज़हन चाहे तब्दील हो या ना हो तो ये सूरत मैटर नहीं करती, क्योंकि वो तो आखिरी साल अपना सर्विस का गुजार रहा है और छुट्टी की सूरत में। तो अब अगर उसका ज़हन तब्दील हो भी जाए, वो कहे कि मैं दोबारा मुलाजमत करना चाहता हूँ, तो ऐसा फिर मुमकिन नहीं है। ये सिर्फ जो वॉलंटरीली रिटायरमेंट लेते हैं 55 साल, चूँकि आजकल कर दी है 25 साल सर्विस और 55 साल उम्र, 55 साल उसकी उम्र हो गई है, 56 साल, 57 साल। तो इस किस्म की उम्र में आकर वो अगर LPR के लिए अप्लाई करता है और LPR की छुट्टी वो गुजार रहा होता है, 2-3-4 महीने बाद उसका ज़हन तब्दील हो जाता है, तो फिर उस सूरत में कानून क्या कहता है? आया ऐसी कोई प्रोविज़न मौजूद है कि वो छुट्टी कैंसिल कराकर दोबारा मुलाजमत पर आ जाए? तो जी हाँ नाजरीन, वफाकी और जो सूबा पंजाब के मुलाजमीन हैं, वो अगर LPR की छुट्टी गुजार रहे हैं, 2-3-4 महीने गुजार चुके हैं और उनका जहन तब्दील हो गया है और वो दोबारा मुलाजमत पर आना चाहते हैं, तो वो ऐसा कर सकते हैं। इस सिलसिले में 29 फरवरी 2012 का एक लेटर मौजूद है, नोटिफिकेशन मौजूद है फाइनेंस डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से। एक वजाहती जो है लेटर है, जिसमें यही 2 सवाल रखे गए थे सामने, जो मैंने आपके सामने वीडियो के शुरू में बयान किए हैं। तो उन्होंने इसकी वजाहत करते हुए कहा है कि रूल 18 ऑफ द रिवाइज्ड लीव रूल्स 1981 की रूल से जो है ना, एक रिटायरमेंट अगर लेने वाला, LPR लेने वाला, वो अगर छुट्टी ले चुका है और इस दौरान वो कैंसिल कराना चाहता है, तो वो ऐसा कर सकता है। इसके लिए उसे महकमे के जो उसका सेक्रेटरी होगा, ग्रेड 1 से 16 तक महकमे का सेक्रेटरी जो है ना, उसकी वो छुट्टी जो है ना वो कैंसिल करने का मजाज है, जो वो LPR ले चुका है।
یعنی اگر کوئی محکمہ تعلیم کا کوئی ٹیچر ہے، ملازم ہے، تو اس کا سیکٹری ایجوکیشن جو ہوگا پنجاب کا، وہ اس کی ایل پی آر کینسل کرنے کا مجاز ہے۔ اور اگر کوئی ملازم گریڈ 17 سے اوپر ہے، گریڈ 18 19 تک ہے، آگے 22 تک ہے جو بھی ہے، تو وہ اگر ایل پی آر پر ہے اور وہ چھٹی کینسل کرانا چاہتا ہے اپنی اور دوبارہ ملازمت پر آنا چاہتا ہے، تو وہ اپنے چیف سیکٹری کو درخواست دے گا، اور وہ چیف سیکٹری جو ہے نا وہ اس کی جو ایل پی آر ہے وہ کینسل کرنے کا مجاز ہوگا۔ دوسری صورت جو بیان کی گئی تھی کہ اگر وہ ایل پی آر لے چکا ہے، مکمل اویل کر چکا ہے، اور اب وہ لینا چاہتا ہے ریٹائرمنٹ، تو اس صورت میں کیا قانون کیا کہتا ہے؟ تو اس کے لیے رول جو ہے نا 3.5 نوٹ 1 کا حوالہ دیا گیا ہے پنجاب سول سروسز پینشن رولز کا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ رول 3.5 نوٹ کیا کہتا ہے۔ یہ آپ اپنی سکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں، رول 3.5 نوٹ 1۔ اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی شخص اگر ایج آف سپر اینویشن کو پہنچ جاتا ہے یا اس سے پہلے کوالیفائنگ سروس پر ریٹائرمنٹ لینے کی درخواست دے دیتا ہے، اور اگر وہ ایک مرتبہ ایکسیپٹ ہو جاتی ہے جس میں وہ کوئی ڈیٹ مینشن کر دیتا ہے کہ مجھے فلاں تاریخ سے ریٹائر کیا جائے، اور اتھارٹی اس کی درخواست ایکسیپٹ کر لیتی ہے، نوٹیفیکیشن جاری ہو جاتا ہے، تو پھر جو ایک دفعہ ہو گئی فائنل ڈیٹ، تو پھر وہ واپس لینے کا مجاز نہیں ہے، اس صورت میں واپس وہ نہیں لے سکتا۔ ہاں، اس صورت میں صرف ایج آف سپر اینویشن سے پہلے اگر وہ والنٹریلی ریٹائرمنٹ لے رہا ہے تو اس میں وہ ترمیم کر سکتا ہے، آگے پیچھے ڈیٹ کر سکتا ہے، اب وہ واپس نہیں لے سکتا۔ یعنی یہ اگر کوئی ایل پی آر کے علاوہ کوئی درخواست دے دیتا ہے ریٹائرمنٹ کے لیے اور وہ مینشن کر دیتا ہے، تو پھر وہ اسی تاریخ سے ریٹائر تصور کیا جائے گا جس تاریخ کے لیے اس نے ریٹائرمنٹ کی درخواست دی ہے۔ اگر تو ہے ایج آف سپر اینویشن، تو وہ تو ایج آف سپر اینویشن کی ڈیٹ جو ہوگی نہیں، جس تاریخ کو وہ 60 سال کا ہوگا وہ تو فائنل تصور ہوگی۔ ادروائز وہ دوسری تاریخوں میں ترمیم کرنے کا اختیار رکھتا ہے، یعنی دوبارہ درخواست دے کر وہ تاریخ آگے پیچھے کر سکتا ہے اگر وہ والنٹریلی ریٹائرمنٹ لے رہا ہے۔ یعنی اس صورت میں یہ آپ یوں سمجھیں کہ اگر کوئی شخص ایل پی آر کی پوری سال کی چھٹی اویل کر چکا ہے تو اب اس کے لیے تقریباً ناممکن ہوگا کہ وہ دوبارہ نوکری پر آ سکے۔ ہاں، اگر البتہ 2-3 مہینے بعد اس کا ذہن تبدیل ہو جاتا ہے تو پھر اس صورت میں متعلقہ سیکٹری گریڈ 1 سے 16 اور 17 سے اوپر جو ہیں وہ چیف سیکٹری مجاز ہوگا اس کی ایل پی آر کینسل کرنے کا۔ لیکن ایک مرتبہ اگر ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ بندہ لکھ دے تو وہ فائنل تصور کی جاتی ہے، صرف ترمیم کا اختیار ہے، ادروائز وہ واپس نہیں لے سکتا۔ تو امید ہے آپ کے سوالوں کے جواب جو ہوں گے وہ اگر ذہن میں اس قسم کے ہیں تو وہ کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کر دیں، اور اپنے دوست احباب کے ساتھ اسے شیئر بھی ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔